औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं आपका मेज़बान ग़ुलाम मुस्तफ़ा। 5 आम चीज़ें हैं, 5 आम सवाल हैं जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर साद रिज़वी साहब से किए गए हैं और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कारकुनान हैं वो भी इन सवालों के जवाब जो हैं वो जानना चाहते हैं और दूसरी जमातों की जानब से भी उनसे अक्सर ये क्वेश्चन किए जाते हैं, बहुत ज़्यादा किए जाते हैं। कौन से 5 अहम तरीन सवाल हैं? शहबाज शरीफ के साथ उनका इत्तेहाद, जो कि इस वक्त वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के, या फिर तहरीक लब्बैक जो है वो इनकी टीम बी है। साद रिज़वी साहब जब गिरफ़्तार हुए तो उनको गिरफ़्तारी के वक्त पुलिस वालों को क्या पैगाम दिया गया, क्या मैसेज दिया गया कि किस बंदे को आपने गिरफ़्तार करना है? जेल में उनके साथ किस तरह का रवैया रखा गया, जिस तरह के दूसरी सियासी जमातों के रहनुमाओं के साथ रवैया रखा जाता है। एक जनाब खूबसूरत एसी होता है, बड़ा ठंडा कमरा होता है, खान पीन अच्छा होता है और बड़ा खूबसूरत माहौल होता है। क्या वैसे ही साद रिज़वी साहब का भी था? तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर साद रिज़वी साहब जो हैं वो सबसे ज़्यादा नफ़रत किस शख्स से करते हैं आज तक? बड़े लोगों ने उनके ऊपर जुल्म किया, उनके वालिद के ऊपर जुल्म किया, उनके कारकुनान को शहीद किया, तो किस से वो सबसे ज़्यादा नफ़रत करते हैं? अगर इक़्तिदार साद रिज़वी साहब को मिलता है, वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठते हैं, तो जिन लोगों ने TLP के अमीर के साथ और इन सब के साथ जुल्मों बर्बरियत के पहाड़ तोड़े इनके ऊपर, उनके साथ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान क्या करेगी? ये 5 अहम तरीन क्वेश्चन किए गए हैं TLP के अमीर साद रिज़वी साहब से, जो फ़र्ख शहबाज वड़ाइच साहब हैं PNN पर, उन्होंने साद रिज़वी साहब से ये क्वेश्चन किए हैं और भी मुख्तलिफ सवाल किए हैं, लेकिन जो अहम तरीन सवाल मैं समझता था वो मैंने नोट किए हैं। क्या TLP के अमीर साद रिज़वी साहब ने जवाब दिए हैं वो आप लोगों के मैं सामने रखता हूँ बिला ताख़ीर। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहला हमारा क्वेश्चन था कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, क्या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान उनके साथ इत्तेहाद करेगी? या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को कहा जाता है कि ये उनकी टीम बी है। जब इमरान खान की हुकूमत थी तो उस वक़्त ये निकले थे, लेकिन अभी नहीं निकलते। साद रिज़वी साहब कहते हैं कि मुजफ्फरगढ़ का एक नौजवान है मुनव्वर गाजी साहब, जिन्होंने, आपको याद होगा कि नवाज़ शरीफ साहब जो कि वज़ीर आज़म भी 2-3 मरतबा रह चुके हैं पाकिस्तान के, वो एक तकरीर कर रहे थे। उस खिताब के दौरान एक शख्स ने उनको जूता मारा था और वो वीडियो आज तक वायरल हो रही है। PTI के कारकुनान हों, जो भी आप कह लें कि मुस्लिम लीग नून का या नवाज़ शरीफ साहब से नफरत करने वाला बंदा है, वो इस वीडियो को बहुत ज़्यादा वायरल करता है, जिसमें एक शख्स ने जूता मारा था नवाज़ शरीफ साहब को और यहाँ पर उनको आकर लगा था। तो वो मुनव्वर गाजी नामी शख्स ने मारा था और साद रिज़वी साहब के वो जानने वाला है, मुजफ्फरगढ़ में रहता है। उनका कहना है कि आज भी उस शख्स से घर पुलिस भेजी जाती है, उसको तंग किया जाता है कि आप नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से कुछ इस बयान दें कि गलती से हो गया था, यानी इस तरह के बयान उनसे दिलवाने की बात की जाती है। और आए रोज़ उनके घर अभी भी पुलिस जो है वो जाती है। पुलिस जो है वो यकीनन फिर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है वो यही भेजते होंगे। तो साद रिज़वी साहब कहते हैं कि इनको इतना बर्दाश्त नहीं है कि इनके भाई को कोई बंदा जूता मारता है तो आज तक पुलिस उनके ये घर भेजते हैं। तो जब फ्रांस के सफ़ीर के सदर मैक्रोन के साथ ये जप्पियाँ डाल रहे थे तो इनकी गैरत कहाँ मर गई थी? इनको नहीं पता था कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में जो है वो गुस्ताखियाँ इन लोगों ने की हैं और आप इन लोगों के साथ जप्पियाँ डाल रहे हैं। यानी आप अपने भाई की इज़्ज़त पर बात आई, उसको किसी बंदे ने जूता मारा है तो आप उसके खिलाफ एक्शन ले रहे हैं। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में जिस बंदे ने गुस्ताखी की और बड़े लेवल पर की, उसके खिलाफ जो है वो आप में बात करने की हिम्मत और जुर्रत मौजूद नहीं, आप उसके साथ जफ्फियाँ डाल रहे हैं। यानी हजूर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस से ज़्यादा तो आपको फिर जो है वो अपना भाई ज़्यादा अजीज़ हुआ। तो साद रिज़वी साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब ने भी इस तरह किया, हमारे पर जुल्म किया, फ्रांस के सफ़ीर के मामले पर उसको ना निकाला, उनको मुंह तोड़ जवाब ना दिया। इसी तरह शहबाज शरीफ साहब ने उनके साथ जप्पियाँ डाली। तो इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, हम इन दोनों को एक जैसा ही समझते हैं। ये साद रिज़वी साहब ने कहा है कि हम इन दोनों को एक जैसा ही समझते हैं। अब उन लोगों को मैं समझता हूँ कि फ़ाइनल हो गया होगा, पता चल चुका होगा कि साद रिज़वी साहब जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब, नवाज़ शरीफ साहब या मरीम नवाज़ साहिबा के साथ कोई उनकी हमायत नहीं है। बिल्कुल जिस तरह उनके इमरान खान के साथ मामलात हैं, इसी तरह उनके PDM के साथ हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ हैं। दूसरा ये सवाल था कि साद रिज़वी साहब को जब गिरफ़्तार किया गया तो मोहतरम नाज़रीन उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ किया है कि जिन पुलिस वालों ने मुझे गिरफ़्तार किया, जब गाड़ी के अंदर मैं बैठा तो फिर उस वक़्त उन्हें पता चला कि हमने साद रिज़वी को गिरफ़्तार किया है।
سعد رضوی صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ ایک وزیرستان کا ایک بڑا دہشت گرد ہے جس کو آپ نے گرفتار کرنا ہے، اور وہاں پر لاہور کی فلانی جو سڑک ہے اس پر وہ جا رہا ہے، تو اس کی گاڑی کا یہ نمبر ہے اور اس کو گرفتار کر لیا جائے۔ یہ بڑی عجیب بات ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کا چیئرمین ایک پاکستان کی بڑی جماعت ہے، اور اس کو ڈکلیئر یہ کیا جا رہا ہے کہ وزیرستان کا ایک بہت بڑا دہشت گرد ہے، پولیس والوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے اس کو گرفتار کرنا ہے۔ اب اس پر مزید کیا بات کی جا سکتی ہے محترم ناظرین؟ اس وقت تحریک انصاف کی حکومت تھی تو تحریک انصاف نے یقیناً کہا ہوگا۔ تیسرا سوال ہے کہ جیل میں سعد رضوی صاحب کے ساتھ کیسا رویہ رکھا گیا ہے؟ بڑا ہی ناروا سلوک سعد رضوی صاحب کے ساتھ کیا گیا ہے۔ جس طرح دوسرے سیاسی لیڈران کے ساتھ سلوک رکھا جاتا ہے اس طرح بالکل معاملات نہیں ہوئے، ظلم و بربریت کے ان کے اوپر پہاڑ توڑے گئے ہیں۔ سعد رضوی صاحب کا کہنا ہے کہ جس طرح کے معاملات آپ باہر دیکھ رہے تھے ہمارے کارکنان کے ساتھ، اس سے کم نہیں تھے جیل میں میرے ساتھ بھی۔ وہ کہہ رہے تھے کہ میں کھانا کھا رہا تھا، بیٹھا ہوا تھا، اور اوپر سے لنٹر کا ایک بڑا ٹکڑا آ کر گرا ہے میری پلیٹ کے اندر، اگر میرے سر پہ گرتا تو کام تمام ہو جاتا۔ یعنی اس قدر ایک جناب کال کوٹھڑی آپ کہہ لیں کہ ایک اس طرح کی جگہ پہ رکھا گیا ہے جو انتہائی گھٹیا قسم کی تھی۔ جیل جناب میری پرانی ترین تھی، اس میں سعد رضوی صاحب کو رکھا گیا، اور ساتھ میں کوئی اور بندہ بھی موجود نہیں تھا، اکیلے ان کو رکھا گیا ہے۔ اور رمضان کا مہینہ تھا جب ان کو وہ گرفتار ہوئے تھے، تو رمضان بھی آیا تھا، عید بھی آئی تھی۔ تو ٹی ایل پی کے میر سعد رضوی صاحب کا کہنا ہے کہ میرے بھائی کے ساتھ بھی 1 سے 2 مرتبہ میری ملاقات کروائی گی، بس تھوڑے سے ٹائم کے لیے۔ میرے وکلاء کے ساتھ بھی میری ملاقات نہیں کروائی جاتی تھی۔ یہ بھی ٹی ایل پی کے میر کا کہنا ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ جس طرح سے انہوں نے گرفتار کیا کہ وزیرستان کا ایک بہت بڑا دہشت گرد ہے، اسی طرح کا سلوک بھی سعد رضوی صاحب کے ساتھ کیا گیا۔ افسوس کی بات ہے کہ ایک اتنی بڑی جماعت کا جو سربراہ ہے اور اس کے اوپر یہ جناب میری الزام لگایا گیا کہ یہ وزیرستان کا ایک بہت بڑا دہشت گرد ہے۔ سعد رضوی صاحب کے چوتھا سوال ہے کہ نفرت آپ سب سے زیادہ کس سے کرتے ہیں؟ تو ٹی ایل پی کے میر سعد رضوی صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے جو ہے وہ 52 شہادتیں ہوئیں اس دوران جب میں جیل میں تھا اور فرانس کا معاملہ تھا، تو جو بندہ بھی ان شہادتوں کے اندر ملوث تھا ہمارے کارکنان کے اوپر، جس بندے نے جس طرح بھی ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑے، ہر اس بندے سے سعد رضوی صاحب نفرت کرتے ہیں۔ انہوں نے واضح کھل کر کہا ہے، کیونکہ جو مومن بندہ ہوتا ہے، مسلمان بندہ ہوتا ہے، اس کی جو نفرت ہوتی ہے وہ بھی خالق کے لیے ہوتی ہے، اور جو محبت ہوتی ہے کسی سے وہ بھی خالق کے لیے ہوتی ہے۔ تو آپ ٹی ایل پی کے میر سعد رضوی صاحب کی نفرت کرنے کا بھی لیول چیک کر لیں کہ ان لوگوں کے ساتھ ہی نفرت ہے جنہوں نے ان لوگوں کو شہید کیا، گرفتار کیا، جو لوگ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کے لیے نکلے۔ یعنی نفرت بھی اللہ کے جو خالق کے لیے ہے، اور محبت بھی کسی کے ساتھ جو ہے وہ بھی خالق کائنات کی خاطر ہی ہے۔ اور اگر اقتدار ملتا ہے سعد رضوی صاحب کو، تو جن لوگوں نے یہ ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑے ہیں تو کیا ان کا احتساب کریں گے؟ کیا ان کے اوپر بھی اس طرح سے ظلم کریں گے؟ تو ٹی ایل پی کے امیر کا کہنا ہے کہ اگر ہمیں اقتدار ملتا ہے، میں وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھتا ہوں، تو پھر جن لوگوں نے ہمارے پر ظلم کیا ہم ان کو بلائیں گے، سامنے لائیں گے، ان کے کرتوت بتائیں گے کہ آپ نے اس طرح سے ہمارے ساتھ کیا تھا، اور ہم جو ہے پھر ان کو معاف کر دیں گے، مکمل طور پر معاف کر دیں گے۔ ہم کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے اس پر عمل کریں گے، نہ کہ اپنی جو انا ہے وہ قائم رکھیں گے۔ تو محترم ناظرین، یہ آج کے اہم ترین سوالات تھے جن پر سعد رضوی صاحب نے جوابات بھی دیے۔ اس کے علاوہ بھی کافی زیادہ ان کے ساتھ کویسچن کیے گئے پی این این نیوز پر کہ آپ کی جنرل فیاض صاحب کے ساتھ ملاقاتیں رہیں، جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ ملاقاتیں رہیں، وہ کیسی ملاقاتیں رہیں؟ تو یہ کھل کر سعد رضوی صاحب نے بھی جواب نہیں دیا کہ کیا بات چیت ہوئی تھی۔ ہاں، البتہ انہوں نے یہ کہا کہ 2-3 مرتبہ میری جنرل فیاض صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور اس کے علاوہ 1 مرتبہ تقریباً جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ تو محترم ناظرین، آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ اپنی جو قیمتی رائے ہے اس کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان۔